नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारी 7वीं तरावी थी। आज की तरावी 8वें पारे के निस्फ़ से 9वें पारे के सुलुस तक की तिलावत पर मुश्तमिल है। तो आइए हम आज की इस तरावी का ख़ुलासा जानते हैं। और अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले आप तमाम सामीन नाज़रीन से हमारी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया तबलीग दीन इस्लाह उम्मत के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे फ़ेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज की तरावी में सबसे पहले सूरतुल आराफ शुरू होती है। सूरतुल आराफ मक्की सूरत है। अल आराफ जन्नत और दोज़ख की दरमियानी सरहद का नाम है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा के नज़दीक तरतीब नुज़ूल के एतबार से ये सूरत 39वीं यानी 39 सूरत है। अब इसका मुख्तसर सा ख़ुलासा हम जानते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मुखातब फरमाया कि ये किताब आपकी तरफ उतारी गई है और आपका जी इससे ना रुके इस ख़याल से कि शायद ये लोग ना मानें, यानी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इसकी फ़िक्र ना करें और लोगों को हक़ बात पहुँचाएँ। अल्लाह फरमाता है नाशुक्रे लोग और अल्लाह की हुक्म अदूली करने वाले लोग, इन पर अज़ाब का अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया कि उन पर अज़ाब रात के वक्त आया कि जब वो दोपहर को कैलूला कर रहे होते थे, यानी वो बेफ़िक्र थे और समझते थे कि शायद हम आराम में मुब्तला हैं, कोई उनको डर नहीं था। लेकिन अल्लाह फरमाता है हमारा अज़ाब उन पर अचानक आया कि वो संभल भी ना सके। और अल्लाह फरमाता है यौम हिसाब ज़रूर आएगा, इनके नेकियों के पल्ले भारी होंगे, वही लोग मुराद को पहुँचेंगे, कामयाब होंगे, और जिनके पल्ले हल्के होंगे वो नुकसान उठाने वालों में से होंगे। और ये बदला होगा इस बात का जो वो दुनिया में किया करते थे। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के बारे में फ़रमाया कि अल्लाह ने इंसान को बेहतरीन लिबास अता फ़रमाया है। इंसान के लिए बेहतरीन लिबास हया और नेक खसलतें हैं, नेक अमल, ये बहुत ही अच्छा लिबास है। अल्लाह ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि जब तुम मस्जिदों में आओ तो अच्छी तरह ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो। और एक कौल के मुताबिक सुरमा लगाना, कंघी करना, खुशबू लगाना सुन्नत और ज़ीनत में दाखिल है। आदमी बेहतरीन हैयत के साथ नमाज के लिए हाज़िर हो, क्योंकि नमाज में अल्लाह से मुनाजात होती है, इसलिए नमाज में ज़ीनत करना अफजल अमल है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहन्नमियों का ज़िक्र फरमाया कि जहन्नमी अहले जन्नत से कहेंगे कि हमें अपना जन्नती पानी और जन्नती खाना दो जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। जन्नती उनसे कहेंगे कि आज अल्लाह ने तुम पर ये सब कुछ हराम कर दिया है, तुम्हें कुछ नहीं दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि ज़मीन और आसमान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 6 दिन में बनाया और रात और दिन को एक दूसरे से ढांकता है, और सूरज, चाँद, तारे उसी के हुक्म से अपना सफ़र तय कर रहे हैं। अल्लाह ने अपने बंदों को हुक्म दिया कि अपने रब से दुआ करो, रो कर गिड़गिड़ा कर अपने रब से दुआ करो। आहिस्ता दुआ करना ये दाखिल इबादत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कादिर मुतलक जानते हुए अफजल ये है कि दुआ जब की जाए आहिस्ता दुआ की जाए, आजी और इनकिसारी के साथ दुआ की जाए। इसके अलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौम आद का ज़िक्र फरमाया, कौम आद की हलाकत का ज़िक्र फरमाया कि उन्होंने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की तकज़ीब की और अज़ाब में मुब्तला हुए। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम और आपकी ऊँटनी का ज़िक्र फरमाया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का ये मौजज़ा था कि अल्लाह ने एक पहाड़ के पत्थर से एक ऊँटनी दफ़ातन पैदा फरमाई। वो ऊँटनी एक दिन पानी पीती और कबीले वाले दूसरे दिन पानी पीते, और जिस दिन वो ऊँटनी पानी पीती वो इतना दूध देती कि पूरे कबीले के लिए काफ़ी हो जाता। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हुक्म दिया कि इस ऊँटनी को कोई तकलीफ़ नहीं देनी है, ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। अगर तुमने इस ऊँटनी को तकलीफ़ दी तो अल्लाह के अज़ाब में गिरफ़्तार हो जाओगे। लेकिन कुछ शर पसंदों ने ऊँटनी को तकलीफ़ पहुँचाई, उसकी टाँगें काट दी और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को ललकारा कि वो अज़ाब कहाँ है, इस अज़ाब से आप हमें डराते थे। तो अल्लाह फरमाता है हमने उन पर ज़लज़ले का अज़ाब नाजिल किया, वो सब के सब हलाक हो गए। कौम लूत का ज़िक्र भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम
اپنے نفس کی خواہش میں آ کر اللہ کے حکم کی انہوں نے نافرمانی کی تو اللہ نے ان پر بارش برسائی، اور وہ بارش بڑی ہی عجیب طرح کی تھی جو پتھروں، گندک اور آگ سے مرکب تھی۔ ایک قول میں یہ بھی آتا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کی زمین کے ٹکڑے کو اٹھا کر آسمان کے قریب لے گئے اور وہاں سے پھر زمین پر پھینک دیا اور اوپر سے پتھر اور آگ کا می برسایا۔ اللہ نے پھر آگے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا ذکر فرمایا کہ ان کی قوم ناپ تول میں کمی کیا کرتی تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو منع فرمایا، اللہ کے عذاب سے ڈرایا، لیکن آپ کی قوم باز نہ آئی تو اللہ فرماتا ہے ہم نے ان پر جہنم کا دروازہ کھول دیا اور ان کو اتنی گرمی لگی کہ ان کے لیے سانس لینا بھی دشوار ہو گیا۔ پھر ان پر آگ مسلط کی گئی، وہ سب کے سب آگ میں جل کر فنا ہو گئے۔ اسی طرح اصحاب ایکا کا بھی اللہ نے ذکر فرمایا کہ انہوں نے بھی حضرت شعیب علیہ السلام کی تکذیب کی تو اللہ نے ان پر زلزلے کا عذاب نازل فرمایا اور وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ تو اللہ فرماتا ہے جو لوگ دنیا کے کاموں میں مست ہو کر اپنے رب کو بھول جاتے ہیں، اللہ کا خوف دل سے نکال دیتے ہیں، تو پھر ایسے ہی عذابوں میں گرفتار ہو جاتے ہیں کہ انہیں مہلت تک بھی نہیں ملتی۔ اس کے بعد اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے واقعے کو تفصیل کے ساتھ ارشاد فرمایا۔ حضرت موسیٰ علیہ نبی جنا اپنے رب سے ملاقات اور تورات شریف کو اپنے رب سے حاصل کرنے کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے تو وہاں آپ نے اپنے رب کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کی تو اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی ذات کو دیکھا جا سکتا ہے، کیونکہ جناب حضرت موسیٰ علیہ نبی اللہ کے پیغمبر ہیں۔ اگر اللہ کو دیکھنا ممکن نہ ہوتا تو جناب موسیٰ علیہ نبی جنا یہ سوال ہی نہ فرماتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 دن کے لیے اپنے رب سے ملاقات کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے اور آپ نے حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا نائب مقرر فرمایا۔ آپ کے جانے کے بعد آپ کی قوم نے ایک بچھڑے کی پوجا شروع کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ نبی جنا جب واپس تشریف لائے تو آپ نے قوم کی حالت دیکھی تو آپ نے اپنی قوم پر جلال فرمایا اور پھر آپ نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا اللہ تو بڑا ہی رحم فرمانے والا ہے، تو مجھ پر اور میری قوم پر رحم نازل فرما۔ اللہ رب العزت نے اس کے بعد پھر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر فرمایا اور آپ کے غلاموں کو جنت کی خوشخبری دی گئی۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا کہ اے محبوب آپ ان لوگوں سے فرما دیجئے کہ میں تم سب کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ یہ آیا مبارکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے عموم رسالت کی بھی دلیل ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام تمام مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں اور کل جہان آپ کی امت میں شامل ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی مذمت ارشاد فرمائی کہ جن لوگوں کو اللہ کی معرفت نصیب نہیں ہوتی ان کی مثال کتے کی طرح ہونا بتائی گئی۔ یہ لوگ اپنی حرص و ہوس کے تابع ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ان کو دل دیا گیا ہے لیکن یہ سمجھتے نہیں ہیں، آنکھیں ہیں لیکن یہ دیکھ نہیں سکتے، کان ہیں لیکن حق بات سن نہیں سکتے۔ یہ لوگ جانوروں سے بھی بدتر ہیں بلکہ ان سے بھی بڑھ کر گمراہ ہیں، کیونکہ جانور بھی اپنے نفع اور نقصان کو جانتا ہے لیکن یہ لوگ اپنے نفع اور نقصان کو نہیں جانتے۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے بہت ہی اچھے نام ہیں، اسے ان ناموں سے پکارا جائے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے 99 اسماء ہیں، جس کسی نے یہ نام یاد کر لیے اللہ اس کو جنت عطا فرمائے گا۔ اور اللہ نے فرمایا کہ جب قرآن مجید کی تلاوت کی جا رہی ہو تو اسے غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اس آیا مبارکہ سے یہ مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جس وقت قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی جا رہی ہو، خواہ نماز میں یا نماز سے باہر، اس وقت قرآن مجید فرقان حمید کو سننا اور خاموش رہنا یہ واجب ہے۔ سورۃ الاعراف کی آخری آیات سجدہ میں سے ایک آیت ہے، اس کے پڑھنے اور سننے والے دونوں پر سجدہ لازم ہوتا ہے۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا مختصر خلاصہ ہے۔ بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قرآن مجید پڑھنے، قرآن کو سمجھنے اور اس کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔